बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है, आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। पसमानदगी जो है हमारे मुल्क की वो जा ही नहीं रही, और जो लोग हैं वो ये सोचते हैं कि वो कैसे अमीर होंगे। रोज़गार की तलाश में लोग निकलते हुए ये परेशान होते हैं कि उनको रोज़गार मिलेगा कि नहीं मिलेगा। अच्छा, दूसरी तरफ हमारे मुल्क के मसाइल इतने इस कदर ज़्यादा हो गए हैं कि हमें ट्रेंड ह्यूमन रिसोर्स चाहिए। मुझे अपनी कंपनी में लोग चाहिए। जब मैं लोगों को हायर करने की बात करता हूं तो लोगों का लेवल में देख के हैरान होता हूं कि वो पढ़े भी किसी रूट्स बीकन हाउस से हैं, लेकिन उनके जो माइंडसेट है वो प्रैक्टिकल नहीं है। यानी उनका जो ज़हन है वो ये नहीं है कि भाई ज़िंदगी में हमने आगे कैसे बढ़ना है, और क्यों उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। उनका सोसाइटी जहाँ वो रहते हैं, उनके पेरेंट्स, उनका घर का माहौल, उनका जो दोस्त अहबाब हैं वो, ये बहुत कुछ उन शामिल है। इस वजह से वो पसमानदा रहते हैं, नाकाम रहते हैं, पीछे रहते हैं। इसका हल क्या है? कैसे वो लोग ग्रो करेंगे और ये मुल्क तरक्की करेगा? और मेरा और आपका फ़र्ज़ है कि हम अपनी एफर्ट्स ज़रूर डालें ताकि मुल्क तरक्की करें। आइए इस पे बात करते हैं। पाकिस्तान बुनियादी तौर पे तरक्की पजीर मुल्क नहीं है। बदकिस्मती से हमारे उन सियासतदानों ने और जो ब्यूरोक्रेट और एस्टेब्लिशमेंट, ये सब मिलके अदलिया, इन्होंने हमें बदकिस्मती से तरक्की पजीर बना दिया है। बल्कि आप यूँ कहिए कि अब तो बैरूनी ताकतों के ईमा के ऊपर इन्होंने हमारा नाक में दम किया हुआ है। क्योंकि देखिए, जो फैसले करने होते हैं ना, वो घर के लिए अगर फैसले करें या मुल्क के लिए करें ना, वो आपने ऐसे फैसले करने होते हैं कि उसमें दूरस जो है ना फ़ायदा है। उसमें सबसे बड़ी तालीम है। अब हमारा तालीम का और हेल्थ का जो बजट है, उसके मुकाबले में कई 100 गुना, या आप यूँ कह लीजिए कि मैनी टाइम ज़्यादा बजट हमारा जो है ना वो दिफा का है। अब दिफा जो जिसके ऊपर जो हम खर्च करें, मैं नहीं कहता कि उस पर हम कम करना चाहिए, लेकिन हमें किसी तरह तालीम और हेल्थ के ऊपर पैसा खर्च करना चाहिए। और तालीम इतना बड़ा शोबा है, मैं कहता हूँ कि जितना हेल्थ पे पैसा खर्च होना चाहिए, मेरे जैसा बंदा अगर वज़ीर आज़म होगा तो वो कहेगा कि आप हेल्थ का जितना मर्जी बजट बढ़ा लें, जितना मर्जी बढ़ा लें, लेकिन उतना ही पैसा तालीम पे खर्च होगा जितना है उसके ऊपर दिफा के ऊपर खर्च होगा। मैं कहूँगा कि दिफा पे जितना मर्जी आप बढ़ा लें बजट, लेकिन उतना ही पैसा एजुकेशन पे खर्च होगा, क्योंकि उसके दूरस फ़ायद हैं। आज आप देख सकते हैं कि हम जो माशरा क्रिएट हो गए हैं, हमें ना ही तालीम रिफ्लेक्ट करती है, ना ही शऊर रिफ्लेक्ट करता है, ना ही हमने जो है ना वो इंसानियत रिफ्लेक्ट करती है। उसकी वजह ये है कि हम असल में वो जो बड़ा ख़जाना है ना, जो इल्म, नॉलेज है जी, स्किल्स, महारतें, वो उसको जो बड़े ख़जाना है उसका हमने ना ही उससे हमने फ़ायदा उठाया है, ना ही हमें वो आप समझिए कि लगता है कि शायद हमें रिक्वायर्ड ही नहीं है। यानी हम इसी तरह अजड और गवार जो है वो ज़िंदगी जिएंगे। और इससे क्या होगा? इससे सबसे बड़ी जो ख़तरनाक चीज़ है वो पैदा होती है गुर्बत। फिर साथ ही पता जहालत जो है वो, ये जहालत है ना, जहालत से गुर्बत पैदा होती है, उसी से बेरोज़गारी पैदा होती है। क्योंकि अब एक बंदा अगर वो कुछ कर नहीं सकता, या वो कोई मार्केट के लिए बेहतर नहीं है, या वो कोई सर्विसेज नहीं दे सकता, या वो कोई खिदमात सर अंजाम नहीं दे सकता, तो उसको सिर्फ तरस खा के अल्लाह के वास्ते के ऊपर उसको पैसा दिया जा सकता है, इसके अलावा उसको पैसा नहीं दिया जा सकता। हालांकि अगर वो कॉम्पिटेंट हो, अगर वो हमारा जो भी काम है उसके अंदर वो अपना भरपूर किरदार अदा करे, और जो हमारी कास्ट है उसको नीचे करके फ़ायदा दे, तो वो फ़ायदे के लिए एलिजिबल हो जाता है, उसको फ़ायदा मिल जाता है। तो हमारा जो ओवरऑल एक सिनेरियो बना है वो ये बना है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इससे वे आउट क्या है, इससे आगे क्या है? देखिए, अगर गवर्नमेंट तालीम पे बजट नहीं रखती, जो कि ये नहीं रखते, क्योंकि ये लोग जो बैरूनी इनके आका हैं उसके ईमा के ऊपर बजट बनाते हैं, उसके ईमा के ऊपर ही सारे काम होते हैं। तो लिहाजा आप सवाल ये पैदा होता है कि वो क्यों
ہماری تعلیم کا ان کو کیا فرق پڑے گا، اور وہ پاکستان کو وہاں رکھیں گے جہاں ان کے پاس بجٹ نہیں ہوگا، پیسہ نہیں ہوگا، ان کے پاس وسائل نہیں ہوگے، اور یہ ان سے جا کے قرضے مانگیں گے اور ان قرضوں کو مس یوز کریں گے، خود لوٹیں گے، اور عوام کا کیا ہوگا؟ تو لہذا عوام تو بالکل کسی بھی خوش فہمی میں نہ رہے کہ یہ کوئی بھی آ کے جو ہے نا یہ اس عوام کا سوچے گا، جب تک کہ عوام خود نہیں سوچے گی۔ اب اگر کسی کے پاس تعلیم نہیں ہے تو وہ تعلیم حاصل کر سکتا ہے۔ اس وقت یہ جو سوشل میڈیا، آپ یوٹیوب پہ چلے جائیں، اس سے بڑی کوئی یونیورسٹی نہیں ہے، اس سے بڑی کوئی درسگاہ نہیں ہے، اس سے بڑا کوئی سیکھنے کا ذریعہ نہیں ہے۔ اب آپ پہ منحصر ہے کہ آپ اس کو کھیل تماشوں میں انویسٹ کرتے ہیں یا آپ اس کو کسی کارآمد چیز میں استعمال کرتے ہیں۔ پیسہ کیسے کمانا ہے وہاں آپ استعمال کرتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں یہ مہینے کا 10 لاکھ روپیہ کیسے کمانا ہے، یہ آپ کو یوٹیوب بتائے گی کہ 10 لاکھ روپے مہینے کا کیسے کمانا ہے۔ لیکن ایک وہ جماعتوں میں وہ جو ہم پڑھتے تھے اس کے اندر اچھے نمبر لینے والے لڑکے جو کہ بڑے بریلینٹ تھے، بڑے اچھے نمبر لیتے تھے، وہ 50 لاکھ، 1000 لاکھ روپے کی نوکری پہ سرکاری اداروں میں چمٹے ہوئے ہیں، اور ان کے ذہن خالی ہو گئے ہیں، یعنی وہ گوف ہو گئے ہیں۔ وہ کوئی سوچ نہیں سکتے کہ نوکری والا تو کیا سوچے گا، آپ سوچئے۔ تو انفارچونیٹلی جو وہ ذہن جو ہے کہ جو اصل میں زرخیز ذہن تھے، اصل میں وہ کافی کچھ کر سکتے تھے، وہ کچھ نہیں کر سکتے۔ وہ ایسے جو ہے وہ 10 لاکھ کمانے کا سوچ نہیں سکتے، سوچنا بڑی جرات کی بات ہے، وہ نہیں سوچ سکتے، اور یہ اس طرح زندگی گزار رہے ہیں۔ اور جو ان سے بونے یا وہ جو ان کو آئیڈیلائز کرتے تھے کہ یار ان کے نمبر اچھے آتے ہیں، وہ اس سے بھی نیچے ہیں، اور ہمارا معاشرہ ایک ورسٹ معاشرہ بن کے رہ گیا ہے۔ اسی کے اندر آ کے پھر الٹے سیدھے جو رجحان ہیں، شوق ہیں، وہ ہیں لوگوں کے اسموکنگ کے برے شوق۔ اب اس میں چرس آ گئی، ہیروئن آ گئی، آئس آ گئی، پتہ نہیں کیا کیا بیماریاں آ گئی ہیں جو کہ ان تعلیمی درسگاہ کے اندر پڑھنے والے جو ہیں وہ لے رہے ہیں۔ یا ادھر سے بچ گئے تو وہ نوکری کی ذہن لے کے نکلیں گے، اور پھر وہ کیا ہوں گے، اور پاکستان اس سے کیسے ترقی کرے گا؟ پاکستان کہاں سے سرکار جو ہے وہ لوگوں کو تنخواہیں دے گی جبکہ سرکار خود بھیک مانگ رہی ہے؟ تو عرض کرنے کا مطلب ہے کہ جو پسماندگی ہے یہ ہمارے ذہنوں کے اندر رچ بس گئی ہے۔ اس پسماندگی کو ذہنوں سے نکال باہر کرنا سب سے بڑا کام ہے۔ جس نے اپنی ذہن کی پسماندگی کو نکال لیا اس نے شعور کی طرف ایک قدم بڑھا دیا، اور جس نے شعور کی طرف ایک قدم بڑھایا اس کی زندگی اکثر مختلف ہو گئی۔ یہ جو ہے نا وہ آزمودہ چیز ہے، اور جو لوگ آج، کیونکہ یہ جو ڈیجیٹل ورلڈ ہے، اس کے اندر جو لوگ زیادہ ایفیکٹو ہیں، کام کرنے والے ہیں، انہوں نے اپنی ذات کے اوپر کام کیا، تو انہوں نے کہاں سے کہاں ترقیاں حاصل کی، پیسہ زیادہ کمایا، خوشحالی حاصل کی، معاشرے میں ایک اسٹیٹس اور مقام بنایا، ہر چیز حاصل کی۔ کس طرح؟ صرف اپنے ذہن کے اوپر کام کر کے اور باشعور انسان بن کے۔ تو ذہنی پسماندگی جو ہے وہ تب ختم ہوگی جب ہم باشعور انسان ہوں۔ پراپرٹی ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔